गुजारिश ये है कि सैफ रहमान न्याजी, मलिक नवीद, राजा रियाज को तो माँ बहन की नंगी नंगी गालियां दी जाएं, उनके ऊपर गलाजत के ढेर उंडेल दिए जाएं, उनके ऊपर इल्जाम लगा दिए जाएं, उनके ऊपर बहतान लगा दिए जाएं, ऐसी ऐसी बातें करें कि जिनका ना कोई सर हो ना कोई पैर हो। लास्ट आपने देखा ही होगा कि आमिर बशीर जो कोहे नूर है, उसको मेरा बेटा बना के पेश कर दिया गया और उसको आईटी वाला बंदा बना के पेश कर दिया गया। तो फिर ऐसे लोगों के लिए मुझे ये बता दे, वो कहते देख पूरी नहीं चखी जाती, चंद दाने ही काफी होते। मिसालें अगर मैं देना चाहूं तो बेशुमार है, बेशुमार है, लेकिन मैं इस गंद में बटा नहीं मारना चाहता। बात सिर्फ इतनी सी है। अब वो जिसे कहते हैं ना, खसियानी बिल्ली खंबा नोचे। सैफ साहब बहुत अच्छे आदमी हैं, सैफ साहब बहुत शरीफ आदमी हैं, सैफ साहब को राजा रियाज डुबोएगा। सैफ साहब का राजा रियाज सबसे बड़ा दुश्मन है। राजा रियाज ने सैफ साहब की गर्दन पे लात रख दी है। और भाई ही इस सैफ रहमान खान न्याजी, वो कोई 16 साल दोशीजा नहीं है कि उसको कोई वरगला के ना या उसकी गर्दन पे लात रख के और उससे बातें मनवा लेगा। जिन लोगों की शदीद तरीन ख्वाहिश है उसकी गर्दन पे लात रखने की, उनको क्या हासिल हुआ? जो ओपनली लात, वो जिसे कहते हैं खसियानी बिल्ली, दिन रात लगे हुए हैं। पहले सैफ रहमान न्याजी बुरा था, अब अल्हम्दुलिल्लाह एक फायदा तो हुआ ना, सैफ रहमान फिर से अच्छा हो गया। अब उन्होंने एक दफा फिर सैफ रहमान न्याजी को अपना अब्बा जी कहना है, ये ज़हन में रखिएगा। रीजन कि जहां जहां से धक्के खा के आते हैं, फिर वो सोचते तो हैं बड़े पैड़े फंसे हैं। अब आ जाते हैं, देखिए ये वाला क्वेश्चन आपका, नैब में जो लोग गए जी उनका, अब मैं अगर नाम लूंगा तो फिर बड़ी शदीद तरीन तकलीफ होगी, और फिर उन्होंने कहना राजा रियाज जो है वो बूटे की तरह गालियां काटता है, वो जो मर्जी कहें। मैं अगर कोई जरा सा आगे से जवाब दे दूं, राजा रियाज तो जनाब वो तो बस माँ बहने कर देता है। ओ भाई, वो हिसाब वही है ना, वो लतीफा बिस्मिल्लाह कहने की थी, शुरू कहने की थी, मजाक ना करो ना सुनो, वन थिंग। खैर, बात ये है, जो लोग नैब में गए, क्या हम अंधे हैं? हमारे पास रिकॉर्ड नहीं है, हमें नहीं है पता? यस, लोग गए, उनको वरगलाया गया, उनको उनसे एप्लीकेशंस दिलवाई गई, बड़े बड़े दावे किए गए कि बस गड्डी तू मंगा लेते, तेल मैं पवांदी हाँ, तो बस ये आपको अभी पैसे मिल जाएंगे। तो बात सिर्फ इतनी सी है कि ऐसे जितने भी लोग हैं, वो कहते हैं ना, सुबह का भूला हुआ शाम को अगर घर वापस आ जाए तो उसको भटका हुआ नहीं कहते। ये जो कहा जा रहा है जी नैब में भी एप्लीकेशन है और हम यकीन से कह सकते हैं, हम साबित कर सकते हैं कि उनकी आईडीज वेरीफाई हो चुकी हैं, पेट में मरोड़ तो यही है कि हमने तो एप्लीकेशन दिलवाई थी, ये क्या हो गया? तो भाई, हमारी क्या किसी के साथ कोई जाती दुश्मनी है? कितने लोगों ने, 1.5 साल हो गया ना, कोई गिन सकते हैं कितने लोगों ने हमारी मुखालफत की। अल्लाह उनका भला करे। मैंने तो हमेशा जजाक अल्लाह ही कहा है ना, हमेशा लोगों को इज्जत दी है, लेकिन जो इस काबिल नहीं थे उनको वो इज्जत हजम नहीं हुई, उन्होंने उल्टियां शुरू की। अब भी कर रहे हैं, रोजाना करते हैं, सुबह दोपहर शाम रात तक। तो खैर, बात यह है कि जो लोग नैब में गए, उन्होंने हमें अंडरटेकिंग दी कि यस, हमारा कोई उधर किसी भी किस्म का कोई क्लेम कुछ ऐसा नहीं है। तो ऐसे लोगों का तो हो रहा है, वन थिंग। नंबर 2, वेरिफिकेशन इज अ डिफरेंट थिंग। सवाल ये पैदा होता है कि प्रॉफिट्स ले पाएंगे? वो ले लेंगे। और आखिरी बात, अगर हमारे लोग उनके दरमियान में ना हो, उनके कहने पे बढ़ चढ़ के वहां पे एक एप्लीकेशन ही सबमिट करानी है ना कराएं, तो हमें कैसे खबर मिलेगी कि आज ये किधर गए थे, आज इनका क्या प्लान है, ये क्या कर रहे हैं?
کدھر کدھر گئے, کہاں سے منہ کی کھا کے آئے ہیں, اب کیا پلان کر رہے ہیں. تو بات صرف اتنی سی ہے, اب ترلوں پہ آ گئے ہیں. میں نام لوں گا تو بڑی شدید تکلیف ہوگی, بڑی شدید ٹک کر کے لگے گی سینے پہ تیر کی طرح, کہ اب لیڈروں کی منتیں کی جا رہی ہیں کہ راجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی جنہوں نے نیب میں اپلیکیشن دی ہے ان کو تو ملنا ہی کچھ ہے, تو بڑی زیادتی والی گل نہیں ہوگی. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ادھر سے گھیسیاں کر رہے ہیں, ادھر سے لیڈ کر رہے ہیں کہ ادھر سے آپ کو پیسے ملنے ہی نہیں ہیں, نیب میں جائیں. او خدا کے بندو, دورنگی چھوڑو, کسی ایک طرف کھڑے ہو. تو یہ صورتحال چل رہی ہے. تو باقی دیکھیں, ہم نے کسی کو کیا کہنا ہے, اللہ معافی دے, وہ وقت بھی تو دیکھا ہے نا کہ جی سیف الرحمان نیازی جیل میں سڑ جائے گا, گل جائے گا, راجہ ریاض بکواس کر رہا ہے. اور از اٹ پاسبل, ممکن ہی نہیں ہے, لیکن میرے رب نے اس کو ممکن بنایا. اور اب آگے نیب اصلاحات کے بعد جو آسانیاں میرے رب نے پیدا کی ہیں ان لاکھوں خاندانوں کے لیے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ سیف الرحمان کے لیے آسانیاں نہیں ہیں, وہ رب نے ان لاکھوں خاندانوں کی سنی ہیں. اب جو جسے کہتے ہیں نا ذاتی اناد ضد پہ جسے کہتے ہیں نا قائم لوگ, اب اگر وہ بھول گئے کہ ہمارے کسی ایکٹ کی وجہ سے ہم ننگے ہو رہے ہیں, ہم گندے ہو رہے ہیں, عام بندہ بھی اس چیز کو سمجھ رہا ہے, وہی بات ہے کہ یہ صرف کھمبا نوچنے والا کام ہو رہا ہے, اس کے علاوہ تو کچھ بھی نہیں ہے نا. تو جو ان کا کام ہے وہ کرے. ہم نے نہ پہلے کسی کو منع کیا, نہ اب منع کر رہا ہوں, نہ کریں گے. بڑی ایک سمپل سی بات ہے, ہمارے پاس ان کے لیے صرف لفظ ہے جزاک اللہ, اور ریکویسٹ صرف ایک ہے کہ دورنگی چھوڑے نا. ادھر سے چیمپئن بنتے ہیں, ادھر سے گیزیاں کرتے ہیں, لیڈروں کو کالیں کرتے ہیں. اے بڑی زیادتی ہے جی, نیب جنہوں نے اپلیکیشن ہے ان کے ساتھ تو زیادتی نہیں ہونی چاہیے. ونس اگین کہوں گا کہ صبح کا بھولا ہوا شام کو جب گھر واپس آتا ہے تو اس کو بھٹکا ہوا نہیں کہتے, ہم انشاءاللہ ان کو سینے سے لگاتے ہیں. بڑا سے بڑا ہمارا جسے کہتے ہیں نا سو کالڈ دشمن ہو, سو کالڈ اس لیے کہ ہم نے کوئی ایک دوسرے کا باپ دادا مارا ہوا ہے. ایک اختلاف تھا نا, ایک بندے کو ایک بات سمجھ میں آ گئی, اگر وہ ہمارے ساتھ آتا ہے تو ہم تو بڑھ کے, وہ ایک قدم بڑھتا ہے ہم 2 قدم آگے بڑھتے ہیں. ہر لحاظ سے وہ جس طرح سے آگے بڑھتا ہے ہم اسی طریقے سے آگے بڑھتے ہیں. تو یہ ان کے اپنے ہاتھ میں ہے, صرف وہ دورنگی چھوڑ دے تو سارے کے سارے معاملات ہی ٹھیک ہو جائیں گے. ادھر سے انہوں نے چودھری بھی بننا ہے, کھڑپینچ بھی بننا ہے, ڈان بھی بننا ہے, اور پریزیڈنٹ آف پاکستان بھی انہوں نے بننا ہے. سارا کچھ ان کے اپنے ہاتھ میں, اور ادھر سے گھیسیاں یہ ہیں کہ جناب تو بڑی زیادتی ہے, پروفٹ تو ملنے چاہیے نا. تو بس میں صرف دعا کر سکتا ہوں, اس کے علاوہ میرے پاس کوئی اور الفاظ نہیں ہے ان کے لیے.